बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हस्बी अल्लाह व निअमल वकील। जी दोस्तों, आप देख रहे हैं स्मार्ट लाइफ कास्ट और मैं हूं आतिफ रफीक चौधरी। इस वीलॉग का आगाज़ जो है वो मैं एक शेर से करना चाहूँगा। सुना तो आप सब ने होगा कि कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है। कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। और ये शेर जो है इसमें क्या चीज़ बताई गई, एक हक सच बात की तरफ इशारा है कि इस्लाम एक मुसलमान के लिए ज़िंदगी इस तरह से सहल नहीं है जैसा कि आपको दो नंबर मुफक्कर जैसे कि सुहेल वड़ाई साहब, जवेद चौधरी साहब और इस तरह के और कुछ लोग जो है वो आपके दिलो दिमाग में ये बात बिठाने की कोशिश करते हैं कि अपने चंद रोज़ा ज़िंदगी के लिए, अपने ज़ाती मफादात के लिए जनाब आप कंप्रोमाइज़ करें, आप जो है अपने असूलों पर समझौता करें और फिर एक दिन आप जो है मर जाएं। तो इस्लाम जो है वो इस चीज़ का दरस नहीं देता, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में बारहा फरमाया है कि दुनिया में इंसाफ कायम करो, और यहाँ तक कि अदल कायम करने के लिए अल्लाह के सिपाही बन जाओ, यानी उसका मफहूम ये भी है। तो इसलिए इन लोगों को ये मालूम नहीं होता जिन पर हम लोग या ये ज़माना जो है वो अजमत लाद देता है। ये अजीम लोग नहीं होते, आप इन पर अजमत लाद देते हैं, ये गधे होते हैं। तो अभी जो एंट्री हुई है यानी सुहेल वड़ाई साहब की, 3 उन्होंने कॉलम लिखे और उस कॉलम में क्या लिखा कि कौम जो है वो मुतहम्मल नहीं हो सकती। एक और जो है जैसे भुट्टो को फांसी की दी गई, यानी कुछ धमकियां लगाई गई, कुछ मिन्नत समाजत की गई और ये बताया गया कि जनाब आप क्या करें कि आप खामोश रहें और ये जो जुल्म का निज़ाम है, नाइंसाफ़ी पर मबनी जो निज़ाम है, उसको चलने दें। तो एक्चुअल क्या है, ये वो बेगैरत शख्स है यानी सुहेल वड़ाइच और इस तरह के जितने लफाफा सहाफ़ी हैं या मुफक्कर हैं जो सिर्फ ज़िंदगी गुजारने के लिए हर असूल बालाए ताक रख देते हैं। उनको इस चीज़ से कोई सरोकार नहीं होता कि आने वाला वक्त उनके बारे में क्या लिखेगा। यानी बहुत खूबसूरत तबसरा जो है सभी काज़मी साहब ने किया कि अगर ये लोग जंगे बदर के वक्त मौजूद होते, ये करबला के वक्त मौजूद होते, तो ये ऐसी ही बातें करते जो ये कर रहे हैं इस वक्त। यानी ये कर रहे हैं कि जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके जो साथी हैं वो तादाद में कम हैं, उनके पास असला कम है, तो ये तो जनाब वो क्या कहते हैं एक भयानक अंजाम की तरफ जा रहे हैं। और इसी तरह ज़रूर ये हज़रत इमाम हुसैन के बारे में ये लिखते और उनको यही मशवरे देते। लेकिन आपका हमारा अलमिया ये है कि यही लोग आपको आसान वक्तों में, जब हर तरफ आसानी होती है, उस वक्त आपको करबला के वाक़यात सुनाते हैं, उस वक्त जंगों के वाक़यात सुनाते हैं। लेकिन जब वो वक्त आता है, जब कुर्बानी देने का वक्त आता है, जब खड़े होने का वक्त आता है, तो तब ये जो है रफू चक्कर हो जाते हैं और फिर कौम में मायूसी फैलाने की कोशिश करते हैं। और किसके कहने पर? ये ताकतवर लोगों के कहने पर ये लोग करते हैं। तो अब उसमें यानी ये सीधा सीधा अपने जनाब फील्ड मार्शल साहब ने इनको भेजा था कि जाएं जनाब, या ये खुद उनके पास गए होंगे कि मैं जनाब कन्विंस करता हूँ, मैं कॉलम लिखूंगा, तो इससे जो है वो क्या होगा कि ये जो जुल्म का निज़ाम आपने चलाया है और ये जो आपने गैर आइनी इकदाम किए हैं उसको शायद कौम तस्लीम कर लेगी और इस कौम के यानी आप 10 साल ज़ाया कर दें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और उसके बाद क्या हुआ, यानी बात वही है कि जब आपकी मेंटल स्टेबिलिटी ना हो तो फिर आप ऐसे काम करते हैं ना, पहले इस बंदे को मैदान में उतारा गया, फिर उसके बाद दूसरा जो है वो फैसल वाडा जो है वो आया और उसको क्या बता के भेजा गया, क्योंकि फिर जहन में ये आया ना कि जनाब हमने तो ये ऐसी बातें कर दी जिससे साफ ज़ाहिर है कि अदलिया जिसकी साख ऑलरेडी है ही नहीं। लेकिन क्योंकि वो कुछ लोगों ने, पढ़े लिखे लोगों ने जब उस पर तजिया किया, इसका मतलब तो ये हुआ कि इमरान खान पर कोई जो है जुर्म साबित नहीं है, सिर्फ ये है कि एक बंदे की ईगो है जिसको सेटिस्फाई करने के लिए वो कहता है कि माफ़ी मांग लो। सारा जो केसेस हैं, सारा जो चल रहा है अदलिया में, जो काम चल रहा है, ये आइन सारा एक तरफ रख दिया जाएगा और आपको माफ़ी मिल जाएगी। तो फिर जो है जनाब फैसल वाडा के ज़रिए ये पैगाम भिजवाया गया कि नहीं जनाब, ये तो फील्ड मार्शल ने नहीं कहा,
تو یہ قوم جو ہے نا جناب، یہ 78 سال میں آپ کو اس قدر سمجھ چکی ہے کہ شاید آپ بھی اتنا خود کو نہ سمجھتے ہیں، اور ایسے ہی وہ عمران خان کو بھی سمجھ چکی ہے کہ حق کے ساتھ کھڑے ہونے والے لوگ، قربانی دینے والے لوگ کیسے ہوتے ہیں۔ عمران ریاض جیسے، میجر عادل راجہ جیسے، اور بے شمار لوگ، اور عمران خان کے سپاہی، اور ان کو آپ کا بھی پتہ چل گیا کہ آپ اور آپ کے سپاہی جو ہے وہ نہتے شہریوں پر گولی بھی چلا سکتے ہیں۔ آپ کے لیے کوئی آئین، کوئی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں نا غیرت، کوئی معنی نہیں رکھتی، نہ آپ کے اندر کوئی حب الوطنی ہے۔ ایک طاقت ہے جس کا یعنی غلط استعمال کرتے جا رہے ہیں، جس کی بنیاد پر آپ غیر آئینی ترامیم پاس کروا رہے ہیں۔ آپ کی نظر میں جناب سیاست دانوں کی کوئی وقت نہیں ہے۔ تو آگے چلتے ہیں جناب۔ اس کے بعد جو ہے مریم نواز صاحبہ جاپان میں ہیں، اور وہاں پہ وہ تقاریر جو کر رہی ہیں، جو لوگوں سے مل رہی ہیں، اور یعنی ایک انتہائی، انہوں نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ یہ ساتھ ان کے جو خواتین ہیں کہ یہ کبھی اتنے بڑے صوبے کی وزیر اعلیٰ بنے گی، لیکن وہ بن کے بیٹھی ہیں جناب۔ عیاشی ہو رہی ہے وہ عوام کے پیسے کے اوپر، اور ساتھ جو ہے محسن نقوی صاحب کے ذریعے جناب یہاں فیلڈ مارشل صاحب نے یہ کہا ہے کہ اب ان کی کریکٹر اسیسینیشن، پہلے ہی ان کا کریکٹر نہیں ہے لیکن باقاعدہ حملے کرواؤ کیونکہ میں نے ایکسٹینشن لینی ہے، تو اس کے لیے جناب بتایا جا رہا ہے کہ 10 کروڑ جو ہے وہ ایشو ان کو وہ جاری ہو چکے ہیں جاپان کے لیے، اور ابھی ان کو دیے جائیں گے۔ تو مراد یہ ہے کہ اپنے عللوں تللوں پہ یہ پیسے خرچ کر رہے ہیں، اور پوری قوم کو پتہ ہے کہ اس ملک سے جب تک یہ سو کالڈ اسٹیبلشمنٹ نہ چاہے کوئی پیسہ نہیں جا سکتا۔ انہی کی وجہ سے ہر چیز، ہر کرپشن، ہر برا کام، غیر آئینی ترامیم، ماورائے عدالت قتل، ملک کو دو لخت کرنا، ملک میں جو ہے یعنی جارحیت کو فروغ دینا، ملک میں فسطائیت لانا، یہ سب ان باوردی ہیجڑوں کا کام ہے۔ اس کے بعد ہے جناب کہ عمران خان کی ملاقاتوں پر مکمل پابندی لگا دی گئی ہے۔ وہ خوف ہے کہ شاید وہ عمران خان کی بات جو انہوں نے بیان دینے ہیں اس سے، وہ کہتے ہیں نا کبوتر جیسے بلی کو دیکھ کے آنکھیں چراتا ہے، تو یہ جناب ہمارے جو ہے فیلڈ مارشل صاحب کر رہے ہیں۔ اور یہاں تک ہے کہ کوئی ادارہ نہ اپنی ساکھ بحال کر سکتا ہے، نہ کسی ادارے کی کوئی اوقات ہے۔ آپ کا مشرف کسی کو آنسریبل تھا، ضیاء الحق آنسریبل تھا، وہ یحییٰ خان کسی کو آنسریبل ہے، یہ بے غیرت تو کسی کو آنسریبل، یہ تو اللہ کو آنسریبل نہیں، اپنے تھے۔ ویسے تو اللہ ان کے ساتھ جو کرے گا وہ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن اگر یہ اللہ کو بھی آنسریبل اپنے آپ کو سمجھتے ہو تو یہ بے غیرتی یہ کریں ہی نہ۔ سر یہ کہ پاکستانیوں کو اب اپنے طور پہ پی ٹی آئی میں آنا ہوگا، تاکہ اگر آپ کو اٹھایا جاتا ہے تو صنم جاوید کی طرح کوئی بچی ہو جس کے لیے مر جانا قابل قبول ہو، لیکن سچائی چھوڑنا قابل قبول نہ ہو، گنڈا پور بے غیرت کی طرح۔ آپ کو جو ہے وہ ذیشان شیخ جیسا بننا ہے کہ اگر آپ اس ملک کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ جمہوریت کو پنپتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، تو ہر شہری کو جو ہے وہ سیاست میں حصہ لینا ہوگا۔ تو سوچئے اس پر، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔